अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, PMI उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं सबीहा तबस्सुम। आज की खास खबरों पर एक नज़र। हैदराबाद के तमाम तालीमी इदारों को 2 दिन की तातीलात। तेलंगाना असम्बली इंतखाबात 30 नवंबर को राय दही के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल। पोलिंग के दिन तातील न देने वाले इदारों के खिलाफ कार्रवाई, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर का बयान। उत्तरकाशी टनल हादसा, 54 मीटर पाइप नस्ब। और अब खबरों की तफसील। पोलिंग के दिन तातील न देने वाले इदारों के खिलाफ कार्रवाई, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर का बयान। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर विकास राज ने कहा है कि असम्बली इंतखाबात की राय दही के दिन रियासत के तमाम खानगी इदारों और IT कंपनियों को भी तातील का ऐलान किया जाए। उन्होंने हिदायत जारी करते हुए कहा कि मुलाजिमीन को हक़ राय दही से इस्तेफादे के लिए इदारे तातील दें। CEO ने बताया कि इलेक्शन कमीशन को साबिक़ में बाज़ इदारों की जानिब से तातील न देने की शिकायतें वसूल हुई हैं। साल 2018 के असम्बली इंतखाबात और साल 2019 के लोकसभा इंतखाबात के मौके पर तातील न देने की शिकायतें मौसूल हुई थीं। उन्होंने अपनी हिदायत में कहा कि पोलिंग के दिन तमाम इदारों में तातील को यकीनी बनाया जाए और उसकी जांच करने की लेबर डिपार्टमेंट को हिदायत जारी की है और मशवरा दिया है कि तातील न देने वाले इदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तेलंगाना असम्बली इंतखाबात इंतखाबी मुहिम आज शाम थम गई। 30 नवंबर को राय दही। तेलंगाना असम्बली इंतखाबात 2023 की मुहिम का आज आखिरी दिन था। इंतखाबी मुहिम शाम 5 बजे थम गई। रियासत की 119 असम्बली सीटों के लिए 30 नवंबर को राय दही होगी, जबकि वोटों की गिनती इतवार 3 दिसंबर को होगी। 5 रियासतों के असम्बली इंतखाबात 2023 का ये चौथा और आखिरी मरहला है। इससे पहले मिजोरम, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में राय दही हो चुकी है। साथ ही इलेक्शन कमीशन ने जुमेरात 30 नवंबर को वोटिंग के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। हैदराबाद के तमाम तालीमी इदारों को 2 दिन की तातीलात। असम्बली इंतखाबात के पेश नज़र ज़िले हैदराबाद के तहत वाक़ तमाम तालीमी इदारों को 2 दिन की तातीलात का ऐलान कर दिया गया है। हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के मुताबिक 29 और 30 तारीख को यानी चहारशंबा और जुमेरात को तालीमी इदारों को तातीलात रहेंगी। हैदराबाद के पुराने शहर में आवारा कुत्ते के हमले में मासूम बच्चा शदीद जख्मी, दिलखराश CCTV फुटेज जारी। हैदराबाद के पुराने शहर में कुत्ते के हमले में मासूम बच्चा शदीद तौर पर जख्मी हो गया। तफसीलात के मुताबिक 6 साला लड़का बहादुरपुरा नंदी मुसाईगुड़ा इलाके में खेल रहा था कि अचानक एक कुत्ता उसके पीछे पड़ गया और कुत्ते ने हमला करते हुए लड़के को ज़मीन पर पटक कर उसे दांतों से कतर दिया और नोच दिया। उस हमले में लड़का शदीद तौर पर जख्मी हो गया। उसे इलाज के लिए नीलोफर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। इस दिलखराश वाक़े का CCTV फुटेज वायरल हो रहा है। शहरियों ने GHMC हुक्काम से मुतालबा किया है कि वो आवारा कुत्तों को पकड़ने के लिए खुसूसी मुहिम चलाएं ताकि दोबारा कोई और बच्चा इस तरह हादसे का शिकार ना हो पाए। इमोबा रियाद के ज़ेरे एहतमाम सालाना यौम सर सैयद कपिल सिब्बल मेहमान खुसूसी होंगे। पेश है इस सिलसिले में रियाद से हमारे नुमाइंदे केन वासिफ की रिपोर्ट। इस साल यौम सर सैयद के मेहमान खुसूसी मारूफ वकील व साबिक़ मरकज़ी वज़ीर कपिल सिब्बल और मारूफ TV एंकर रोमाना इसरार खां मेहमान एजाज़ी होंगे। जनरल सेक्रेटरी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन इमोबा रियाद मरगूब मोहसिन के जारी बयान के मुताबिक जारिया साल यौम सर सैयद जुमा 8 दिसंबर 2023 को मनाया जाएगा। ये तकरीब 7:30 बजे शाम क्राउन प्लाजा साबिक़ रियाद पैलेस होटल में मुनक़िद होगी। दाखिला सिर्फ बज़रिए दावतनामा रहेगा। इंडियन कम्युनिटी से अमूमन और अली ग्रीन से खुसूसन शिरकत की गुजारिश की गई है। हिंदुस्तान के महकमे आसार ख़दीमा ने वाराणसी में ज्ञानवापी मस्जिद के सेंसी सर्वे की रिपोर्ट सौंपने के लिए मज़ीद 3 हफ्तों का वक्त मांगा है। ख्याल रहे कि सर्वे का काम तकरीबन 1 महीने कबल ख़त्म हो गया था, लेकिन ASI ताहाल रिपोर्ट अदालत में सौंपने से क़ासिर है। अदालत ने ASI को गुज़िश्ता 18 नवंबर को भी रिपोर्ट सौंपने के लिए 10 दिनों की मोहलत दी थी। ASI ने 15 दिनों की मोहलत मांगी थी, लेकिन अदालत उससे इनकार करते हुए महज 10 दिन की मोहलत दी थी।
کی۔ ASI نے گیان واپی مسجد سروے کا کام 4 اگست کو شروع کیا تھا، لیکن مسجد کے وضو خانے کو اس سے علیحدہ رکھا گیا تھا، جسے سپریم کورٹ کے حکم پر سیل کر دیا گیا تھا۔ مولانا ابوالکلام آزاد جدوجہد آزادی سے وزارت تعلیم تک سکسیس انٹرنیشنل اسکول کا خراج پیش ہے۔ اس سلسلے میں ہمارے نمائندے KN واصف کی رپورٹ۔ سکسیس انٹرنیشنل اسکول ریاض نے مولانا آزاد جدوجہد آزادی سے وزارت تعلیم تک کے عنوان سے ایک سیمینار کا اہتمام کیا اور مولانا ابوالکلام آزاد کو خراج عقیدت پیش کیا۔ سیمینار کے کلیدی مقرر ممتاز دانشور نعیم جاوید صدارت سکسیس انٹرنیشنل اسکول کے بانی و مینیجنگ ڈائریکٹر ڈاکٹر سید عین مسعود نے کی۔ کلیدی مقرر نعیم جاوید نے کہا کہ ہمیں اغیار سے دین کی فراست کی بات کرنی چاہیے، نیز مسلمانوں کو اپنے رویے میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ جادو بیان مقرر نعیم جاوید نے یہ بھی کہا کہ ہمیں اپنی زندگیوں کو مولانا آزاد کی تعلیمات میں ڈھالنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مولانا آزاد نے اپنے پیچھے علم و آگہی کا ایک بیش بہا خزانہ چھوڑا ہے، لیکن آج لوگ کتاب بیزار ہو گئے ہیں، مگر یہ مواد تحریر و تقریر کی شکل میں انٹرنیٹ پر موجود ہے اور نیٹ آج ہر شخص کی جنبش انگشت پر ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے ریختہ کا حوالہ بھی دیا اور اس کی ستائش بھی کی۔ نعیم جاوید نے کہا کہ مولانا آزاد عملی طور پر ایک سیکولر لیڈر تھے۔ انہوں نے جہاں بڑے بڑے تعلیمی ادارے نیشنل اکیڈمیز قائم کیے، وہیں میوزک اینڈ ڈانس کے ادارے کی بنیاد بھی رکھی، جس پر چند گوشوں سے تنقیدیں اٹھنے لگیں۔ مولانا نے اس کے جواب میں کہا، یہ ہندوستان کی ضرورت ہے۔ نعیم جاوید نے افسوس کے ساتھ کہا کہ یہ ادارے آج مولانا کے یوم پیدائش پر جشن منانا تو کجا، انہیں یاد تک نہیں کرتے۔ اتر کاشی ٹنل حادثہ 54 میٹر پائپ نصب مزدوروں کو کسی بھی وقت باہر نکالا جا سکتا ہے۔ اتر کاشی اتراکھنڈ میں سلکیارا کی زیر تعمیر سرنگ میں پھنسے 41 مزدوروں کے جلد باہر آنے کی امید ہے۔ مزدوروں کو نکالنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے، لیکن درمیان میں رکاوٹوں کی وجہ سے کامیابی نہیں مل رہی ہے۔ ریسکیو ٹیم سرنگ میں پھنسے مزدوروں تک پہنچنے کے لیے امدادی کاموں میں لگاتار مصروف ہے۔ آج بچاؤ کا 17واں دن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹنل کے اندر سے مینول ڈرلنگ کا کام بھی تیزی سے جاری ہے اور پائپ کو آگے بڑھانے کے لیے اوگر مشین کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب تک تقریباً 2 میٹر مینول ڈرلنگ کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ فلسطینی کارکن عہد تمیمی رہائی کے لیے اہل 50 خواتین میں شامل۔ اسرائیل کی قیدیوں میں شامل فلسطینی کارکن عہد تمیمی ان 50 خواتین میں سے ایک ہیں جنہیں رہائی کے لیے اہل قرار دیا گیا ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے محکمہ انصاف نے رہائی کے اہل 50 قیدیوں کی فہرست جاری کی ہے۔ یہ فہرست اسرائیلی ارغمالیوں کی مزید رہائی کی توقع میں شائع کی گئی تھی۔ یہ تسلیم کیا جاتا ہے کہ اسرائیل نے کسی بھی فہرست میں شامل ہر فرد کو رہا کرنے کا وعدہ نہیں کیا ہے اور یہ ناممکنہ قانونی اعتراضات کی اجازت کے لیے عام کیے گئے تھے۔ 22 سالہ فلسطینی کارکن تمیمی کو 6 نومبر کو مغربی کنارے پر اسرائیلی چھاپے کے دوران گرفتار کیا گیا تھا۔ PMI اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔